अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है और आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पाकिस्तान। पीटीआई में इख्तलाफात का बयानिया आज अडयाला जेल के बाहर दम तोड़ गया। इलेक्शन में धांधली की तहकीकात इंतहाई दिलचस्प और सनसनीखेज मोड़ पर पहुंच चुकी है। ये मौज़ूआत हमारे प्रोग्राम का हिस्सा रहेंगे और आपको बड़ी इंटरेस्टिंग डिटेल में बताने जा रहा हूं, लेकिन इससे पहले बात होगी पाकिस्तानी आवाम की, आपकी, मेरी, जिनके लिए अपने घर का बजट नामुमकिन हो गया है। अपना ही देश, अपना ही मुल्क पराया लगने लग गया। हुकूमत पाकिस्तान का तूफानी बजट नाफिज हुए 4 रोज बीत चुके हैं। इन 4 रोज के दौरान हर रोज एक नया दर्द, एक नया अलमिया और तकलीफ मिल रही है। कभी टैक्सेस में इजाफे के थप्पड़ गरीब आवाम की डूबती कश्ती को बेरहम मौजों के हवाले कर रहे हैं, तो कभी आटे और सब्जियों की बढ़ती कीमतें नानो नुफ्का से महरूम करने के दर पे आवाम के हलक पर किसी बेरहम कसाई की तरह हर रोज छुरी फेर जाती है। हर रोज को काटा जाता है, खार उधेड़ी जाती है। नए बजट के गरीब आवाम को जेबों पर वार जारी थे, वही आवाम के नए बजट से जिनका घरेलू बजट आउट हो गया था, अब आपके लिए यानी आवाम के लिए बिजली की कीमतें बढ़ाकर तो गोया बिजलियां ही गिरा दी गई। हुकूमत ने गरीबों के लिए बिजली की कीमतों में 51%, जी हां आपने सही सुना, 51% इजाफा कर दिया है। यह इजाफा 1 यूनिट से 100 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करने वाले सारिफीन यानी शदीद गर्मी में सिर्फ एक पंखा चलाने वाले गरीब आदमी के लिए किया गया। 101 यूनिट जैसे ही पहुंचेगा, यानी 101 यूनिट से लेकर 200 यूनिट तक के सारिफीन के लिए बिजली की कीमत में 41% इजाफा हो। दिहाड़ीदार मजदूर, आम पाकिस्तानी कि जिसको बजट के बाद जान के लाले पड़े हुए हैं, लेकिन वजीर तवानाई है कि इस जुल्म सितम पर भी महज तिफले तसल्लियां ही दे रहे हैं। खबर कि 5 रुपए और कुछ पैसे 76 पैसे के करीब यूनिट की कीमत के अंदर इजाफा हुआ है। ये बात काबीना में गई, काबीना ने बड़ी इसके ऊपर जी डिलिबरेशन के बाद प्राइम मिनिस्टर साहब का हुक्म आया कि नहीं, ये बोझ सारे कंज्यूमर्स के ऊपर नहीं पहुंच सकता। 440 अरब रुपए की पूरे पाकिस्तान के लिए हमने फाइनेंस मिनिस्ट्री के जरिए बजट करके और सब्सिडीज हमने इंजेक्ट की इस पूरे सिस्टम के अंदर। यानी इस 5 रुपए कुछ पैसे का जो बोझ है वो 440 अरब रुपए की हद तक हुकूमत ने बर्दाश्त किया। 2.5 करोड़ मोहतरम वजीर तवानाई, आप आवाम के सामने असल हकायक नहीं रख रहे हैं। आप कहते हैं कि आपको खबर मिली है कि बिजली महंगी हुई है। जान की अमान पाऊं तो अर्ज करूं कि आप महकमा तवानाई के मुख्तार कुल हैं, आपका डिपार्टमेंट है। अगर आपको इस फैसले का इल्म नहीं है, फिर कौन सी काबीना है, कौन सा नेपरा है जिसने आपके इल्म में लाए बगैर बिजली महंगी कर दी? आप इतने बेबस हैं मोहतरम वजीर तवानाई। आप फरमा रहे हैं कि 1 करोड़ 68 लाख सारिफीन पर बोझ नहीं पड़ेगा। जनाब आली मर्तबत, हम आपके सामने हकायक रखते हैं। वफाकी काबीना ने घरेलू सारिफीन के लिए बिजली के फी यूनिट बुनियादी टैरिफ में 7 रुपए 12 पैसे तक का इजाफा कर दिया, जिसके बाद बिजली सारिफीन के लिए माहाना बिल उसी हिसाब से बढ़ जाएंगे। घरेलू सारिफीन के लिए बिजली का फी यूनिट बुनियादी टैरिफ 48 रुपए 84 पैसे तक मुकर्रर कर दिया गया था। हम 18% सेल्स टैक्स के बाद फी यूनिट बुनियादी टैरिफ 57 रुपए 63 पैसे तक बढ़ जाएगा, जबकि एडजस्टमेंट्स और दीगर टैक्सेस मिलाकर फी यूनिट बिजली का ज्यादा से ज्यादा टैरिफ 65 रुपए से बढ़ जाएगा। बिजली के बुनियादी टैरिफ में इजाफे से बिजली सारिफीन पर तकरीबन 850 अरब रुपए का इजाफी बोझ पड़ेगा, वो आपको देना पड़ेगा। वजीर तवानाई साहब, आप उसी काबीना का हिस्सा हैं, आप आवाम को मुतमईन कर रहे हैं, लेकिन हकायक इसके बिल्कुल बरक्स है। आपके जारी करदा नोटिफिकेशन से ही तफसीलात सामने ला रहा हूं, हवा से कहीं लेकर नहीं आ रहा, आप ही लाइल में बैठे। नाज़रीन, अगर आप 1 यूनिट से 100 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करते हैं ना, तो 7 रुपए 11 पैसे इजाफे के बाद फी यूनिट 23 रुपए 49 पैसे हो जाएगा। इसमें टैक्सेस शामिल किए जाएं तो यह कीमत कई गुना बढ़ जाएगी। इसी तरह अगर आप 101 यूनिट से 200 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल कर रहे हैं तो फी यूनिट कीमत 30 रुपए 7%, यानी 30 रुपए बढ़ने के बाद 7% हो जाएगी। 201 से 300 यूनिट इस्तेमाल करने वाले सारिफीन की बिजली की कीमत 39 रुपए 15 पैसे हो जाएगी।
محترم اویس لغاری صاحب، آپ کی سرداری سلامت رہے، آپ تو بجلی کی قیمت میں اضافے کو امیر لوگوں کے لیے قرار دے رہے، حالانکہ آپ نے 301 سے 400 یونٹ استعمال کرنے والے صارف کے لیے 6 روپے 12 پیسے فی یونٹ بڑھایا ہے، آپ نے منظوری دی ہے سر۔ حضور، آپ کو روتا چیختا شکایت کرتا غریب شاید دکھائی نہیں دے رہا ہوگا۔ آپ کی نائب صدر اور اس وقت وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز نے تو اس غریب کو یہ سبق پڑھایا تھا کہ اگر کوئی ووٹ مانگنے آئے تو اس کو بجلی کا بل دکھانا۔ مجھے بتائیں آج ہم یہ بجلی کا بل کس کو دکھائیں؟ جب تحریک کا بندہ ووٹ مانگے نا تو اس کو اندر سے بجلی کا بل لا کے دکھانا، کہنا یہ لو اپنا ووٹ، اور پھر اس کو گیس کا بل لا کے دکھانا، کہنا یہ لو جھوٹو اپنا ووٹ، پھر اس کو پیٹرول کی اور ڈیزل کی پرچیاں دکھانا اور کہنا جھوٹو بے ایمانو یہ لو اپنا ووٹ۔ جی ناظرین، میڈم چیف منسٹر، اس وقت آپ پنجاب کی مختار کل ہیں جو آبادی کے لحاظ سے اس وطن کا سب سے بڑا صوبہ ہے۔ اسی صوبے کی عوام کا درد آپ کے سامنے ہم رکھتے، وہ کس درد اور اذیت سے گزر رہے ہیں، ذرا ان کی زبانی سنیے۔ میں پاکستان کا بیٹا اور پر یتیم ہو گیا ہوں جی، اور یتیم ہونے کے بعد ایسا رول رہا ہوں میں، ادھر کوئی کسی کے سننے کے لیے، کوئی کسی کے لیے فیلنگز، ہر بندے کو قیامت کا عالم ہے، نفسا نفسی کا دور چل رہا ہے۔ آج بھی میں رونے والا ہو کے نکل رہا ہوں کہ کروں کیا، مجھے صرف اتنا بتا دیں۔ ایک بندے جی 25,000 تنخواہ ہے، وہ بندے نو 30,000 بیلے یا 40,000 بیلے بندہ کتوں پڑے گا؟ وہ اپنے بچے پالن، اپنا پیٹ پالن یا وہ بل پرن۔ مریم نواز صاحبہ اگر نہیں کچھ کر سکتی تو آرام نہ گھر بیٹھ جائے، عوام دا کیوں خون چوس رہے ہیں؟ کیڑا 300 یونٹ فری دے رہا ہے، کوئی چکر نہیں، 3 گنا نے ٹیکس زیادہ پائے ہوئے نے، 4 لاکھ روپے بل بھیجا مہینے کا پورا سال 25,000 نال ضرب لا لین 3 لاکھ روپیہ بنتا ہے۔ بھوکے ہی بہواں گے سال پورا 3 لاکھ بنے گا، پھر کوئی 4 مہینے اور کام کریں گے 4 لاکھ پورا کریں گے، انہیں دیر میں 10 لاکھ اور بل آئے گا، ساری زندگی ایسی سٹرگل انج ہی کریں گے اندے آپ سے۔ کوئی 4.5 لاکھ روپیہ بل آیا وا، کی خرچہ کریے، بل تاریے یا اسی ہوں فصلوں سے خرچہ کریے۔ میرا 270 یونٹ ہے، ٹھیک ہے، انہوں نے بل بھیجا ہوا ہے 670 یونٹ کا، ٹھیک ہے، 40,000 روپے بل۔ اب کھانا مکمل کریں، روٹی مکمل کریں کہ بل ادا کریں کہ کرایہ ادا کریں۔ میری جو سی دیہڑی جو سی وہ 1200 روپے دیہڑی ہے، اگر کام مل گیا نہیں ملا تو نہ صحیح، لیکن اس میں یہ ہے کہ دیکھیں جنرل سیل ٹیکس میں کس چیز کا بھروں؟ میرے گھر میں ٹی وی نہیں ہے، LCD نہیں ہے، اس کا میں ٹیکس بھر رہا ہوں۔ بہت دل میں برے خیال اور بہت گالیاں آ رہی ہیں، پر لہٰذا اگر ان کو شرم کے مارے ڈوبنا مر جانا چاہیے۔ 50,000 کہاں سے بھرے گا؟ اپنے بچوں کو بھیج دے یا اپنے سامان گھر کا جو بھی بھیج دیں۔ محترم وزیر اعظم، عوام کو آج بھی مینار پاکستان پر شدید گرمی میں پنکھے جھلتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ میڈم چیف منسٹر، آپ کے وعدے آج بھی عوام کو یاد ہیں، عوام سوچ رہے ہیں کہ دیتے ہیں یہ بازیگر دھوکہ کھلا۔ الیکشن سے قبل آپ ہی نے اس قوم کو خواب دکھائے تھے، آپ ہی فرماتے تھے کہ پیٹرول اور بجلی کی قیمتیں بڑھانے پر نواز شریف اجلاس سے اٹھ کر چلے جاتے۔ حضور، پوچھنا یہ تھا کہ کیا نواز شریف غریب کی جیب پر چلنے والی کینچی پر کچھ نہیں بول رہے؟ غریب کی گردن پر جو چھری چلا رہے ہیں آپ دن رات، اور وہ جو مہنگائی بڑھا رہے ہیں، مہنگائی کی آری سے اس کا سر کاٹ رہے ہیں، محترم نواز شریف صاحب لب کیوں سیے ہوئے ہیں؟ میڈم چیف منسٹر، آپ نے تو مفت بجلی دینے کا خواب دکھایا تھا، مگر آپ نے غریب عوام کے ارمانوں پر ہی بجلی گرا دی۔ محترم بلاول بھٹو صاحب، آپ بھی اسی حکومت کا حصہ ہیں، آپ نے بھی ایسے ہی خواب دکھائے تھے۔ یونٹ سے کم بجلی استعمال کرتے ہیں، جب وہ دفتر میں جائیں گے بجلی کا بل لینے تو ان کو جو کاغذ دکھایا جائے گا اس پر لکھا ہوگا کہ آپ کو بجلی کا بل نہیں آئے گا کیونکہ آپ کا بجلی کا بل حکومت پنجاب نے ادا کر دیا ہے۔ غریب کا پنکھا بھی چلے گا، لائٹ بھی جلے گی، اور میں نے سنا ہے فریج بھی چلے گا، لیکن مہینے کا بل نہیں آئے گا انشاءاللہ تعالی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کو وفاقی حکومت دے تو انشاءاللہ تعالی
میں غریب ترین عوام کو 300 یونٹ بجلی مفت دلواؤں گا, مفت انشاءاللہ تعالی. دیتے ہیں دھوکہ یہ بازیگر کھلا. پیپلز پارٹی اور نون لیگ دونوں نے عوام کو فردوس برین کا ایک نقشہ کھینچ کے دکھایا. عوام نے ان سبز باغوں پر یقین کر لیا, لیکن عوام شاید اس بات سے لا علم تھی کہ دیتے ہیں دھوکہ یہ بازیگر کھلا, اور اس دفعہ تو بہت ہی کھلا. غضب کیا تیرے وعدے پہ اعتبار کیا, کیونکہ ان خوابوں کے سوداگروں نے تو اسی الیکشن مہم کے دوران ہی اپنے وعدوں سے یو ٹرن لے لیا. میں نے یہ بات بڑی کیٹیگوریکلی کہی ہے, اور میں دوبارہ یہ بات کہتی ہوں کہ جب کوئی بھی تیل کی, بجلی کی قیمتوں کو بڑھانے کا کوئی ڈیسیجن آتا ہے, میں اس ڈیسیجن کو سپورٹ نہیں کرتی, کیونکہ میری پہلی ذمہ داری جو ہے وہ عوام کی طرف ہے. بھلے میری اپنی جماعت کی حکومت ہو یا اتحادیوں کی حکومت ہو, میں اس ڈیسیجن کو اون نہیں کرتی. کواکب کچھ نظر آتے ہیں کچھ, دیتے ہیں دھوکہ یہ بازیگر کھلا. اقتدار میں آنے سے قبل خواب دکھانے گئے جو اقتدار میں آتے ہی عوام کے لیے ڈرانے خواب ثابت ہو گئے. اس وقت قوم شدید ذہنی اذیت سے دوچار ہے, سمجھ نہیں آ رہا کریں کیا. عوام بجلی کے بل ادا کرنے کے لیے زیورات, گھریلو اشیاء تک فروخت کرنے پر مجبور ہیں. یہ سارے جتن 2640 ارب آئی پی پیز کو ادا کرنے کے لیے کیے جا رہے ہیں. حکومت تو دعویٰ کر رہی ہے کہ جلد ملک میں بجلی سستی ہونے جا رہی ہے, پتہ نہیں کب, مگر آج ہی سینٹ میں دستاویز پیش کی گئی جس میں مہنگی بجلی کی وجوہات بیان کی گئی. ساتھ ہی بتایا گیا کہ پاکستانیوں کو 2036 تک, آج 2024 ہے, 2036 تک ایسے ہی جتن کرنا پڑیں گے. ملک میں اس وقت 11 پاور پلانٹس فرنس آئل پر چل رہے ہیں. فرنس آئل کے ذریعے فی یونٹ 35 روپے 76 پیسے سے لے کر 43 روپے 86 پیسے تک فی یونٹ پڑتا ہے. دستاویز کے مطابق ہب پاور پلانٹس اور کوہ نور انرجی کے معاہدے 2027 تک ہیں. لال پیر پاک چین کے معاہدے 2028 تک ہیں. سوا پاور کمپنی کا معاہدہ 2029 تک کا ہے. اٹک جنریشن پاور کا معاہدہ 2024 تک. اٹلس نشاط چونیا کے معاہدے 2035 تک. دستاویز کے مطابق نارووال انرجی لبرٹی پاور ٹیک کے معاہدے 2036 تک. سوال یہ ہے کہ یہ معاہدے قوم کے لیے خطرہ کیوں ہیں؟ کیا قوم کی ان آئی پی پی سے جان چھوٹ پائے گی؟ پورے آئی پی پیز کے نام پر دھندا چل رہا ہے. 2800 ارب روپے ادا کرنے, کس چیز کے؟ کیپیسٹی چارجز کے. کیپیسٹی چارجز کیا ہیں؟ وہ پیسے جس کی بجلی ہم خرچ نہیں کریں گے اور پاکستان کے عوام ادا کریں گے. کون ہے اس کا ذمہ دار؟ ایسے لوگوں کو کیا چوراہوں پہ لٹکانا نہیں چاہیے جنہوں نے آئی پی پیز کے ساتھ یہ معاہدے کیے ہیں کہ ڈوبتی ہوئی اس معیشت میں ہم 2800 ارب روپے کیپیسٹی چارجز کے دیں گے, اور یہ تازہ دم ہو کر دوبارہ سے نئی نئی حکومتوں میں شامل ہو جاتے ہیں. کیا خوف خدا ختم ہو گیا؟ اتنی جلدی یو ٹرن لے لیا؟ کیسے لے لیا اتنی جلدی یو ٹرن؟ ابھی تو آپ نے ہمیں سبز خواب دکھائے تھے, وہ خواب کم سے کم ہمیں نیند سے بیدار تو ہونے دیتے. پوچھ لیتے ہیں کسی حکومت نمائندے سے. ہمارے ساتھ اس وقت رانا احسان افضل موجود ہیں, آپ کوارڈینیٹر ٹو پرائم منسٹر ہیں, یعنی پرائم منسٹر سے آپ براہ راست بات کر سکتے ہیں. آج جو سوال میں آپ سے کروں گا سر, کہ جو عوام کی حالت میں نے آپ کو بتائی ہے, آپ براہ راست پرائم منسٹر کے کانوں میں ڈال سکتے ہیں نا سر. تو مجھے یہ بتائیے گا کہ رانا صاحب کیوں صاف نظر آ رہا ہے کہ بجلی آپ مہنگی کر کے, اور آپ کے پاس صرف ایک رستہ ہے, ٹھیک ہے آئی ایم ایف سے آپ نے قرض لینا ہوتا ہے, مان لیا, آپ نے آئی ایم ایف کا قرضہ لینے کے لیے صرف عوام سے بجلی کے بل, تنخواہ دار طبقے کی تنخواہ پہ ٹیکس میں اضافہ, صرف آپ کے پاس کمائی کا ایک ہی ذریعہ رہ گیا ہے. آپ کے پاس کوئی اور طریقہ نہیں ہے پیسے کمانے کا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں علی, آپ ٹھیک کہہ رہے, بجلی کے بل بڑھنا اور جو جس طرح کے حالات ہیں اس کے اندر بہت ساری مشکلات ہیں, لیکن میں صرف چند حقائق صرف آپ کے سامنے رکھوں گا. دیکھیں جو سرکولر ڈیٹ ہے اس کا جو بڑھاوا ہے وہ رک چکا ہے. یہ سارے جو اقدام ہیں یہ اب وہ جو ایک بلیڈنگ تھی وہ رکی ہے. اب بجلی کے بلوں کو سستا کیسے کرنا ہے؟ پرائیویٹائزیشن ہونی چاہیے ڈسکوز کی, ہم اس طرف بڑھ رہے ہیں. ان کے بورڈز تبدیل کیے ہیں ابھی تاکہ اچھے لوگ آئیں, ایفیشنسی وہ امپروو کریں. اس پی ایس ڈی پی کے اندر ٹرانسمیشن لائنز کے لیے ایک سب سے بڑا پی ایس ڈی پی کے اندر ایلوکیشن رکھی ہے جو ٹرانسمیشن لائنز کی باٹل نیکس کو دور کرے گی اور اس میں ایفیشنسی لائے گی جس سے بجلی سستی ہوگی. ہم اس طرف بڑھ رہے ہیں.
ہم نے یہ پہلے اناؤنس کیا ہے کہ ہم نے لوکل کوئلے کے امپورٹڈ کوئلے کو لوکل کوئلے سے تبدیل کر دینا ہے, جو بجلی گھر یہ ہم اس طرف بڑھیں. اب یہ سارے میڈیم لانگ ٹرم جو ہے وہ سوری سر, دیکھیں بجلی اتنی مہنگی نہیں ہے. مجھے ایک بات بتا دیں, چلیں فردر ٹیکس کیا ہے, مجھے ایک اضافی ٹیکس ہے وہ کیا ہے, اور پھر مزید اضافی ٹیکس جو بل میں لکھا ہوا آتا ہے, یہ تو بجلی کا کوئی کاسٹ نہیں ہے نا سر. کاسٹ تو نکل گئی, کاسٹ تو لے لی بجلی کی آپ نے مجھ سے, یہ پھر کیا ہے, یہ کیوں لیا جا رہا ہے مجھ سے, کوارٹرلی سر چارج کیا ہے؟ دیکھیں میں آپ کو اس کے اندر یہ ساری جو ایڈیشنل چیزیں ہیں, آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, ایک دو تین چیزیں میں آپ کو بتا دیتا ہوں جو ہم کرنے جا رہے ہیں. ایک تو جو 200 یونٹ سے نیچے ہے ان کی نہیں بڑھ رہے, وہ 15 روپے کے اندر فکسڈ ہیں. پھر جو انڈسٹری ہے ہم اس کے اندر بھی کراس سبسڈی انڈسٹری کر رہی تھی, اس کو ہم ایڈجسٹ کر کے ان کو ایک ان کا پیکج اگلے چند دنوں میں اناؤنس ہو جائے گا, جہاں انڈسٹری کی قیمت کم کی جائے گی تاکہ صنعتیں چلے, جاب کریشن ہو اور ملک کی جو معیشت ہے وہ آگے بڑھے. باقی دیکھیں میں نے آپ کو لانگ ٹرم اقدامات بتا دیے. جو ٹیکسز کی آپ نے بات کی, دیکھیں آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ جو آلریڈی جو آسان طریقے ہیں ٹیکسز کے, وہیں سے ٹیکس دیے جاتے ہیں. بجلی ایک آسان طریقہ ہے کہ یہاں سے آپ ٹیکس اکٹھا کریں تو اس کے اوپر اس کو اوور لوڈ کیا ہوا ہے. لیکن جو ٹیکس نیٹ کو بڑھانا ہے یا ٹیکس بیس کو بڑھانا ہے اور ٹیکس ایویژن کو ہم نے روکنا ہے, اس کے لیے بھی ہم بہت ایک میجر ریفارم کر رہے ہیں جس کو ڈیجیٹائزیشن آف FPR کہتے ہیں, اور ہم وہ چل چکا ہے, وہ سٹارٹ ہو چکا ہے. سر FPR جو ہے نا وہ پاکستان کا انکمپیٹنٹ ترین ادارہ ہے بیسیکلی. معذرت کے ساتھ یہ لفظ میں استعمال کرنے جا رہا ہوں, لوگ اب ڈر چکے ہیں, وہ تو فائلر نہیں ہونا چاہتے. وہ کہتے ہیں FPR کے ریڈار میں ایک دفعہ آ گئے, یہ تو ایکسٹورشن منی ہے, ٹیکس تھوڑے ہی لیتے ہیں, یہ تو ایکسٹورشن کر کے لیتے ہیں. سر علی جو ڈیجیٹائزیشن کا ہدف ہے اس میں ایک ہدف یہ بھی ہے کہ آپ نے ہیومن انٹرونشن کو کم کرنا ہے, ٹیکسز کو سمپلیفائی کرنا ہے, اور آپ نے فیسیلیٹیشن کی طرف بڑھنا ہے. دیکھیں یہ عمل ایک بڑے میسو لیول پہ پہلی دفعہ ہو رہا ہے, جس میں ٹریک اینڈ ٹریس بھی اس کا حصہ ہے, افغان ٹرانزٹ بھی اس کا حصہ ہے, پورٹس سارے ڈرائی پورٹس بھی اس کے حصے ہیں, ان لینڈ ریونیو بھی اس کا حصہ ہے. لیکن دیکھیں ابھی جو حقائق ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں کہ IMF کے معاہدے میں جانے کے لیے جو آپ کے پاس آلریڈی ٹیکس پے. سر بات یہ ہے کہ یہ سب ابھی آپ نے کرنا ہے, یہ سب آپ کے خیال میں ہے, لیکن عوام کا حال بہت برا کر دیا سر آپ نے. اگر یہ سب کچھ کرنا تھا پہلے کر دیتے سر. بجلی چوری روک دینا سر 500 ارب کی, اس کے پیسے نہ لیں آپ عوام سے. آپ IPP سے بات کریں نا سر کہ بس کر دیں, بہت کھلا لیا آپ کو ہم نے اتنے سال, بس کر دیں. آپ نہیں کر رہے ہیں سر, بہت معذرت کے ساتھ. رانا صاحب بہت شکریہ, آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. سیاست میں بات کریں کہ تحریک انصاف کے 2 دھڑے بن چکے تھے, اور یہ کوئی ڈھکی چکی بات نہیں ہے, واضح نظر آ رہا تھا. دونوں دھڑے ایک دوسرے کے خلاف بیانات بھی دیتے تھے. لیکن آج اڈیالہ جیل کے باہر ایک عجیب و غریب منظر دیکھنے کو ملا. وہ منظر کیا تھا آخر؟ وہ 2 دھڑوں کا دھڑن تختہ اڈیالہ جیل کے باہر والے میدان پہ کیسے ہوا, یہ سب آپ کو بتائیں گے. اور وہاں پہ موجود ایک خاتون بھی آج ہمارے ساتھ پروگرام میں ہوں گی, شامل اس وقفے کے بعد. ناظرین وقفے کے بعد حاضر ہیں. PTI میں اختلافات کا بیانیہ آج اڈیالہ جیل کے باہر دم توڑ گیا. جیل انتظامیہ نے PTI رہنماؤں عمر ایوب, شبلی فراز, رؤوف حسن, شہریار آفریدی اور شندانہ گلزار کو بانی PTI سے طے شدہ ملاقات سے روک دیا اور انہیں کئی گھنٹے جیل کے باہر کھڑا رکھا. لیکن متحارب سمجھے جانے والے رہنما جیل کے دروازے پر یکجان 2 کالے ہو گئے, اور انہوں نے نہ صرف بانی PTI سے اظہار یکجہتی کیا بلکہ ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر آپسی اختلافات کا تاثر بھی زائل کر دیا. قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے ملاقات کی اجازت نہ دینے پر اڈیالہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ کو ٹاؤٹ قرار دیا اور خبردار کیا کہ تحریک استحقاق کے ذریعے جیل کی پوری انتظامیہ کو قومی اسمبلی اور سینٹ میں لائن حاضر کر دوں گا. یہ سمجھ ہمیں گیٹ پہ روک کے 4 گھنٹے روک کے سائیکولوجیکل وارفیئر کر کے ہمیں یہ کمزور کرنے کی کوشش ان کا دماغ خراب ہے. اور یہ بھی میں کہتا چلوں, پاکستان تحریک انصاف کی مٹھی کی طرح ایک ہے, ہم سب میں ایک خون دوڑتے ہیں, وہ پاکستان تحریک انصاف کا. آج کل ایک کرائے کے چٹو انہیں کو بٹھایا گیا ہے کہ وہ آگے اور پارٹی میں اختلافات کی بات کریں,
وہ پارٹی نہیں ٹوٹی ہے, پریس کانفرنس سے نہیں ٹوٹی ہے, اس کے بعد جو مظالم آپ نے ڈھائے اس سے نہیں ٹوٹی ہے. ہمارے اختلافات نہ ہیں اور نہ ہوں گے. کچھ بھی کر لیں, جتنا ظلم انہوں نے کرنا تھا, جو آگے ان کے ارادے ہیں, رب ذوالجلال کے فضل سے نہ ہم جھکیں گے, نہ ہم ٹکیں گے اور نہ ہم تقسیم ہوں گے. خان نے بلایا, ہم آئے, 100 دفعہ بلائیں گے, 100 دفعہ آئیں گے, اس وقت ہم ٹھیک ہو چکے ہیں. ہم سب سے کم از کم 40 بچے ہیں. پرائم منسٹر اور چیف منسٹر دونوں کے خاندان کو, دونوں نالائق کو اپنے کو سنبھالو, ہمارا غم نہ کرو. شندانہ صاحبہ کی گفتگو سنی آپ نے, یہی گفتگو ہمارے پروگرام میں اب وہ کرنے جا رہی ہیں. پوچھتے ہیں ان سے کہ وہ کیوں نہیں مل پائیں, کیوں نہیں ملنے دیا گیا. شندانہ صاحبہ بہت شکریہ آپ کا, ملاقات کیوں نہیں ہو سکی آپ کی؟ صاحب پہلی بات یہ ہے کہ ہمیں خان صاحب سے نہیں ملنے دیا. انہوں نے بہت تنگ کیا, بہت اکثر لوگ 1 بجے پہنچ گئے تھے کیونکہ ٹائم 2 تھا ملاقات کا, اور میں اور آخری تھی بندہ جو پہنچی 2:15 بجے. ہمیں کھڑا رکھا باہر تقریباً 4:30 5 تک, پھر بولا کہ 4 لوگوں کا نام دیا کہ بس 4 لوگ جائیں. اب عدالت نے بھی آرڈر دیا کہ 8 لوگ ہیں, خان صاحب نے 8 کو بلوایا ہے اور دے سب کیا پکڑے نہیں جا سکتے اندر. اب جیل حکام کو کوئی طاقت نہیں ہے کہ وہ ہائی کورٹ کے آرڈر کو سپرسیڈ کرے یا اس کو معطل کرے. تو بس پھر عمر بھائی کو تو بہت غصہ آیا تھا, عمر ایوب صاحب کو, لیکن ہم نے ان سے کہا کام ڈاؤن, کیونکہ جو بیچارے کھڑے ہوتے گیٹوں پہ ان کی کیا طاقت ہوگی, ان کو تو جو اوپر سے آرڈر آ جاتے کر لیتے ہیں. لیکن جو سب سے امبیرسنگ بات ہے کہ دونوں چاچا اور بھتیجی باتیں ان کی سننا, ان کی بڑھ کے ٹک ٹاک پہ دیکھو, یوں لگتا ہے کہ جی پاکستان نیو یارک بن گیا پچھلے 2 ہفتوں میں. اور اڈیالہ کے سامنے جو سڑک ہے نا, اس کی حالت آپ دیکھ لیں, ٹوٹی پھوٹی ہے. اینڈ دین یو ریئلائز کہ جو لوگ 40 سال سے ملک کا کباڑہ کر رہے ہیں تو 3 مہینوں میں یا 3 سال میں کیا کر لیں گے, ان کی کوئی انٹینشن ہی نہیں. تو جیل میں ہمیں نہیں ملنے دی کیا. جو اخباروں میں باتیں چل رہی تھی کہ ہمیں خان صاحب نے اسے بلایا کہ کوئی دوستی کی باتیں کر رہے ہیں, آپ خود بتائیں علی, آپ سے مجھ بہت زیادہ مجھ سے ایکسپوز ہے میڈیا میں, دنیا میں. ہم کیا 2 سال کے بچے ہیں کہ خان صاحب بلائیں گے کہ چلو دوستی کرو, ہاتھ ملاؤ؟ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. دھڑے بازی ہوتی تو کیا میرے جیسے بندے کو نہ پتا ہوتا, ٹھیک ہے میں کور کمیٹی میں نہیں ہوں, پولیٹیکل کمیٹی میں نہیں ہوں, ڈفرنس آف اوپینین دھڑے بازی نہیں ہوتی ہے. یہ تو میں نے پٹیالہ کے باہر بھی ٹاک میں بولا کہ ٹھیک ہے کچھ لوگ ہوتے ہیں مفاہمتی, کچھ مزاحمتی ہوتے ہیں. جو مفاہمتی ہوتے ہیں ان کی ایج ذرا زیادہ ہوتی ہے, ایکسپیرینس ہوتی ہے, ان میں صبر ہوتا ہے. جو ینگر لاٹ ہوتا ہے ان کو غصہ آتا ہے. اور ہمارے حلقے میں خاص کر جب ہم جاتے ہیں, لوگ خان کا پوچھتے ہیں کہ خان کدھر ہے, تو نیچرلی پریشر تو بڑھتا ہے نا. اب اس کو آپ لڑائی نہیں کہہ سکتے ہو, لوگ جو بھی اس کو کہیں. آپ دوسرے سوال پوچھیں. لیکن دیکھیں بات یہ شندانہ صاحبہ, خبر یہی تھی کہ خان صاحب نے آپ کو بلوایا ہی اسی لیے ہے تاکہ دھڑے بندی کو ختم کیا جا سکے, اور 2 مختلف دھڑے آج ملنے گئے تھے. تو جو اگر ایسا کچھ نہیں تھا تو پھر خان صاحب نے آپ کو بلایا کیوں تھا؟ پھر ایسا کیا ہوا کہ یہ دھڑے بندی کا دھڑن تختہ جیل کے باہر ہو گیا؟ ایسا لگ رہا تھا جیسے واقعی کچھ نہیں ہوا آپ کے درمیان. وہ تو کبھی بھی کچھ نہیں کہتی ہے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ خان صاحب کو جیل میں ڈالا کیوں ہے؟ ان کا کون سا کیس ہے جس میں صداقت ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے. یہ جو بےہودہ کیس فی الحال چل رہا ہے, یہ عدت والا, اس کیس نے تو پاکستان کی خواتین کی کمر توڑ دی. اور صرف خواتین کی نہیں, ہر مرد پاکستان میں عورت سے ہی پیدا ہوتا ہے. جس قسم کی بے حیائی, فحاشی اور یعنی اس کیس کے ساتھ ان لوگوں نے پاکستان کی پیٹھ میں ڈالی ہے نا, جو کی ہے یہ آگ ہے, یہ گرم چھری نہیں ہوتی جسے آپ لوگوں کو اسکن چیز دیتے ہو, یہ وہ چیز ہے. سو وہ کیس ابھی انشاءاللہ خان صاحب فارغ ہو جائیں گے, 4 ہفتے 8 ہفتے باعزت بری ہو جائیں گے. پھر ان کے پاس کیا بہانہ رہ گیا؟ آج سنا ہے کہ وہ جو جینیس ٹیم بازار پلس جو پنجاب میں بیٹھی ہوئی ہے, وہ کہہ رہے کہ جو ہم نے خان پہ کوئی اور کیس کرنے کا غداری کا کر کے تو دیکھیں. یہ لوگ یونائٹڈ نیشنز نے کل بول دیا کہ خان صاحب کی تمام کیسز, ٹرائلز, ان کی انفرزمنٹ اللیگل ہے. ود ان 2 to 3 weeks اگر یہ خان صاحب کو نہیں چھوڑیں گے, ہم تو ان سب کو ICC لے کے جائیں گے. یہ ہو کیسے سکتا ہے کہ بے گناہ آدمی ہو, اور صرف اس لیے کہ وہ آپ چاہتے ہو کہ وہ جیل میں بند رہے, چوری نہ ختم ہو, آپ اس کو بٹھائے رکھیں گے. تو ہم تو یہ بتائیں نا, دھڑے ختم کیسے ہو گئے؟ میں دوبارہ پوچھتا ہوں کہ خان صاحب کو تو شندانہ جی, خان صاحب نے آپ کو بلایا ہی اسی لیے تھا کہ آؤ صلح کرواتا ہوں, تو آپ نے تو باہر لگ رہا تھا ایسے کچھ بھی نہیں ہوا. تو یہ جیل کے باہر آخر ایسا ہوا کیا؟ میں آپ کو دیکھیں علی صاحب اپنے حد تک بات بتا سکتی ہوں. مجھ میں نے گنتی کی ہے پچھلے 1 ہفتے میں جو مزے کی لگے ہیں نا ایلیگیشن, میں خود حیران ہوں کہ دیکھیں نہ میں کور کمیٹی کا حصہ, نہ پولیٹیکل کا, نہ میرے پاس کوئی منسٹری, نہ کوئی عہدہ. میرے پیچھے کی روز جنریٹ کر رہے ہیں, مجھ سے کیا کس چیز کا خوف ہے ان کو؟ پہلے بولا کہ
what was the first news कि हाँ I resigned. That was in connection to शरियार, हम उस पर प्रेशर डाल रहे थे. और turns out कि शरियार वाली न्यूज भी फेक थी, किसी ने उसको गलत रिपोर्ट किया था. All he said was कि आप लोग इस हाउस में जो बैठे हुए हैं खवातीन के हकूक की बात तो करते हैं, बट किधर है खवातीन के हकूक, किधर है खवातीन की इज्जत इस मुल्क पर? आपने तो बेड़ा गर्क कर दिया है और मैं ऐसे लोग के साथ नहीं बैठ सकता. शायद ही मेरी आखिरी स्पीच हो. अच्छा. आपको उछाल के कह दिया कि प्लीज रिजाइनिंग. फिर हम सबने उसको डरा दिया. अच्छा, फिर दूसरा रूमर आता है कि आई हेट पंजाबीज. What a stupid thing to say. मेरी बहन भी पंजाब में भी आई हुई है, मेरा भाई कराची, मतलब ये किसी बात है. अच्छा, फिर तीसरी बात की जी कोई ग्रुप है 21 फॉरवर्ड ब्लॉगर्स का, उसको मैं लीड कर रही हूँ. फिर न्यूज आई कि खान साहब ने कोई कमेटी बनाई है जिसमें मैं भी हूँ, जिसमें हम जो लोग प्रेस कॉन्फ्रेंस करके गए हैं उनको वापस लेके आना है. फिर लेटेस्ट न्यूज था हाँ कि मुझे मुअत्तल कर दिया है को कमेटी ने. अजीब बात है. कोर कमेटी को MNA को कैसे हम मुअत्तल कर सकते हैं? तो शो कॉज दोगे, ड्यू प्रोसेस होगा, स्कैड होगा, इतना कुछ होगा. दैट्स व्हेन आई रियलाइज. और ये दिस इज द मेन इशू आई वांट टू कम टू. ये लोग डिस्ट्रैक्शन क्रिएट कर रहे हैं. टू व्हाट एंड? अच्छी तरह उनको पता है खान साहब ने कल रहे हैं कि हाथ से सब कुछ निकल गया. बजट इज अ क्रिमिनल बजट. इन लोगों ने पाकिस्तान के मालदारों को अयाशों की अयाशियत बरकरार रखी. खर्चा नहीं कम करते. अवाम का मतलब जिंदगी हराम करने के लिए टैक्सेस डाल दिए. ठीक, खासकर तनख्वाहदार सबका, उनको तो मरवा दिया है. अच्छा, ये बताइएगा शंदाना जी, चलिए समझ में आ गई ये बात. आपके पुराने कुलीग्स वो सामने आ चुके हैं, फवाद चौधरी जैसे साहब वो आ गए हैं, वो तनकीद कर रहे हैं, मतलब वो बता रहे हैं जनाब कि देयर इज अ रिफ्ट बिटवीन द न्यू क़यादत और पुरानी क़यादत. एक खलीज नजर आ रही है. वो कह रहे हैं कि आप लोग यानी ये लोग सिंसियर नहीं है खान साहब से. आप भी एक दफा कह चुकी हैं कि कुछ लोग ऐसे हैं पार्टी में जो सिंसियर नहीं है खान साहब से. तो ये कौन है कौन? क्या ये खुद से बोल रहे हैं, कोई उनको बुलवा रहा है यहां से? I have absolutely no clue. वैसे प्यारी थी कि मेन इशू ये है कि अकबर से काम से अटेंशन हटाना है. तो जितनी सनसनी खेज और स्टूपिड हेडलाइन जनरेट हो सकती हैं उनको करें ताकि लोग उसमें बिजी रहें. अवाम ये भूल जाए कि बिजली, पानी, गैस, पेट्रोल कितना महंगा होने वाला है. अवाम ये भूल जाए कि लोग पाकिस्तान में किस किस्म की तबाही करना चाह रहे थे अकबर से काम से. मुझे आप बताएं, इससे काम जंगों से आता है कि अमन से आता है? इससे काम ट्रेड से आता है, कॉमर्स से आता है कि ये लोग जो खून रेडी करना चाह रहे हैं फौजियों की, पुलिस वालों की, सिविलियंस की. अब ये जो है ना, ये फवाद भाई जो कुछ दिनों से बातें कर रहे हैं, मैं आपको गारंटी से बता सकती हूँ कि जितना टॉर्चर शरियार रशीदी के साथ 100 दिन हुआ है, जो अली अवान के साथ हुआ है, सदाकत अब्बासी के साथ हुआ है, डॉक्टर यास्मीन के साथ हो रहा है, आलिया के साथ, उमर शीमा के साथ, उसकी कोई मिसाल आपको नहीं मिलेगी. हमारे ऑर्डनरी जो हमारे बेचारे वर्कर्स, उनकी टांगे काट दी गई जेल में. 9 मई को पहले शूट किया, उनको अस्पताल नहीं लेके गए, टांगों में गैंग्रीन हो गई, टांगे कट दी नौजवानों की. इससे ज्यादा टॉर्चर किसने बर्दाश्त की होगी? ऑल ऑफ अ सडन ये बातें शुरू. अली रदी हमारा भाई था. देखिए, सियासत एक चीज होती है, बट रिश्ते भाई बहन के आप नहीं तोड़ते हो. दोस्तियां इंसान गैरत से निभाता है. तो अली से भी मेरी कुछ दिन पहले बात हुई और वो यही कह रहा था, उसने एक दफा नहीं बोला कि मैं पार्टी में वापस आ रहा हूँ. उसने तो सिर्फ इतना बोला कि काश मैं मियां इबाद फारूक की तरह या शरियार की तरह तगड़ा होता है जो अपने बच्चों की टॉर्चर बर्दाश्त कर सके. तो समझ आ गई ना, ये उन लोगों में से है जिनके बच्चों के घर पे ये माथे पे कनपट्टी पे रखी होगी बंदूक या कोई गंदी वीडियो बनाई होगी बच्चों को, इस तरह लोग बनाते हैं. अब शरियार तो बर्दाश्त कर दिया, बहुत से लोग करके शायद कुछ नहीं कर सकते. मैं ये नहीं कहती कि फवाद भाई ने सफर नहीं किया होगा, उसको तकलीफ नहीं दी होगी. मैं सिर्फ ये कह रही हूँ कि क्या ये मौका मुनासिब है? वो बंदा जेल में बैठा हुआ है, 18 घंटे खान साहब की लोड शेडिंग हो रही है. मैं जो लास्ट टाइम मिलने गई थी, अल्हम्दुलिल्लाह हाई स्पिरिट्स में थे, लेकिन गर्मी तो है ना, वो इंसान है, वो मशीन तो नहीं है. तो मुझे जिस चीज का काम है कि ये चीजें इनअप्रोप्रिएट टाइम पे हो रही है. लेट खान साहब कम आउट, वो फैसला कर लेंगे किसने वापस आना है, कब आना है, कैसे आना है. ये बातें ठीक नहीं है. शंदाना जी ठीक है, आप कह रही हैं, मान लेते हैं, कोई धड़ेबंदी नहीं है, चंद दिन और गुजर जाएं, देख लेंगे, आप भी इधर हम भी इधर. बहुत शुक्रिया आपका. दोस्तों, आज एक अजीबोगरीब काम हुआ. ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब उन पर ही अदम एतमाद का इजहार कर दिया. अदालत के अंदर यह मंजर भी देखने को मिला कि तहरीक इंसाफ के वकील जब ये बात कर रहे थे तो सुनने में ही आ रहा है कि चीफ जस्टिस उस वक्त बरहम हो रहे थे. ये क्या हुआ? इसके साथ साथ इंतखाबी बेज़ाब्तगियों पर जो समाअत हुई है उसमें एक बड़ा ट्विस्ट आया, बड़ा इंटरेस्टिंग ट्विस्ट है. क्या वाकई तहरीक इंसाफ ये साबित करने जा रही है कि धांधली हुई थी और बड़े पैमाने पर हुई थी? इस पर बात करेंगे. हमारे साथ सरदार लतीफ खोसा साहब होंगे इस वक्फे के बाद. जी
नाज़रीन, वक्फे के बाद हम हाजिर हैं। इलेक्शन में धांधली की तहकीकात इंतहाई दिलचस्प और सनसनीखेज मोड़ पर पहुंच चुकी हैं। जो कुछ हुआ और जो कुछ हो रहा है, इससे चार अहम सवालात पैदा होते हैं, बड़े इंटरेस्टिंग है। जरा हमारे साथ रहिएगा। सवाल उठाने से पहले आपको यह बता दूंगा कि हुआ क्या। पहले इलेक्शन में धांधली के इल्जामात लगे, फिर फॉर्म 45 अपलोड होने के बाद उस पर उंगलियां उठी, अदादो शुमार में गड़बड़ की गई, शोर मचा, इलेक्शन कमीशन में शिकायत दर्ज हुई। इन शिकायत को सुनने के लिए हाई कोर्ट से जज मांगे गए। हाई कोर्ट ने जज फराहम कर दिए। ट्रिब्यूनल्स ने काम शुरू किया। इस दौरान अचानक से एक ऑर्डिनेंस आ गया। वो ऑर्डिनेंस कहता है कि रिटायर्ड जज भी इलेक्शन धांधली की शिकायत सुन सकते हैं। ले जनाब, इसके बाद इलेक्शन कमीशन और लाहौर हाई कोर्ट में महाज आराई शुरू हो गई। मामला सुप्रीम कोर्ट तक चला गया और आज सुप्रीम कोर्ट ने लाहौर हाई कोर्ट का फैसला भी मुअत्तल कर दिया है और इलेक्शन कमीशन का नोटिफिकेशन भी। ये तमाम मंजरनामा चार अहम सवालात को जन्म दे रहा है। क्या हुकूमत इलेक्शन धांधली की तहकीकात से खौफजदा है? क्या हुकूमत इलेक्शन धांधली की तहकीकात में रोड़े अटका रही है? जब हाई कोर्ट धांधली तहकीकात के लिए जज फराहम कर रही थी, हाई कोर्ट कह रही थी मैं जज दूंगा, हाजिर सर्विस जज दूंगा, फिर अचानक से ट्रिब्यूनल्स में रिटायर्ड जज तैनात करने का सदारती ऑर्डिनेंस क्यों लेकर आ गए? और खबर यह भी है कि मई में लाया गया ऑर्डिनेंस कौमी असेंबली के बाद आज सेनेट से भी मंजूर होकर कानून बन चुका है। इस पर बात करेंगे। हमें पीटीआई के सीनियर रहनुमा मारूफ कानूनदान सरदार लतीफ खोसा साहब ने ज्वाइन किया है। खोसा साहब, आपका शुक्रिया। सर, पहले तो मुझे यह बताएं, जो आज समाअत हुई सुप्रीम कोर्ट में, उसमें बड़े बड़े कमाल के रिमार्क्स भी हैं। मैं उन रिमार्क्स की तरफ भी जाऊंगा अगले सवालात में। आपका क्या मौक़िफ़ है सर इस पर? देखें, हमारी बिल्कुल नज़र में ये ऐसी बदध्यानती है जिसका मैं समझता हूँ कोई जितना बयान किया जाए उसकी मजम्मत की जाए कम है। आज तो आप देखें कि यूनाइटेड नेशंस के भी जो है वॉच डॉग ने जेनेवा से जो बयान दिया है कि इमरान खान के खिलाफ जो कार्रवाई की जा रही है उनको फौरन मुखलिसी की जाए, और जो सेक्रेटरी जनरल है यूनाइटेड नेशंस का, उसने भी उसकी तायीद की है। और फिर जो अमेरिकन कांग्रेस में जो 368 वर्सेस 7 जो करारदाद मंजूर की गई है, वो यानी देखिए पाकिस्तान के ये इशू नहीं है, ये अब इट्स अ ग्लोबल विलेज। आप वी आर सिग्नेटरीज टू ऑल द ह्यूमन कन्वेंशंस जो यूनाइटेड नेशंस हैं, चाहे वो ह्यूमन राइट्स कन्वेंशन है, चाहे वो यानी आपके इलीगल डिटेंशन की कन्वेंशंस हैं, जितनी भी आपकी कन्वेंशंस हैं, वी आर सिग्नेटरी टू दैट। सो एनीथिंग दैट हैपन्स व्हिच इज वायलेटिव ऑफ ह्यूमन राइट्स, वायलेटिव of all the conventions of the United Nations and violative of our own constitution, इसका फ्लैग रेट होता है, उसका यकीनन असर होता है। और मैं समझता हूं कि ये अगर अवाम के इलेक्शन मैंडेट पर डाका डाला गया है 8 फरवरी का, द पीपल हैव स्पोकन लाउड एंड क्लियर इन फेवर ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एंड इमरान खान। सर, ये जो इतनी पढ़ी लिखी बात आपने बता दी है खोसा साहब, कोई असर होगा इन पे किसी बात का? आप जो बात कर रहे हैं बड़ी अच्छी बात कर रहे हैं, आइडियली यही होना चाहिए सर, लेकिन कोई असर होता दिखाई नहीं दे रहा। इनफैक्ट आज तो अदालत ने भी कहा है कि इन पे हम तौहीन अदालत का लगाएंगे चार्ज, अगर इन्होंने हाई कोर्ट की बात ना मानी तो इलेक्शन कमीशन ने, पर कोई फर्क नहीं पड़ रहा सर। देखिए, काश के खुशी से मर न जाते अगर एतबार होता कि अगर सुप्रीम कोर्ट अपना अमलदारी करवाती तो आज इस नहज पर ही ना आता। आपने सारी जो ऑब्जर्वेशंस वो मखसूस नशिस्तों वाली में भी जजेस की सुनी, सभी इस पर जो है मुत्तफिक हैं कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले की गलत तशरीह करके इनको आज़ाद करके हवा में बखेर कर फेंक दिया गया, जिसका आज फसाद और शाखसाना जो है सारी कौम भुगत रही है, सारा मुल्क भुगत रहा है, जमहूरियत भुगत रही है, आइन भुगत रहा है और 25 करोड़ अवाम भुगत रहे हैं। तो ये इलेक्शन कमीशन को तो मैं समझता हूं कि आर्टिकल 6 में इनको जो है पाबा सलासल करके इन पर जो है आइन की जो वो है एब्रोगेशन और सबवर्शन
सबवर्जन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन के तहत इनको आर्टिकल 6 में इनको तो सजाए मौत होनी चाहिए। बड़ी सख्त बात कर दी आपने मुल्क को। यस, बड़ी सख्त बात कर दी आपने सर। बिल्कुल सही कह रहा हूं मैं। अच्छा, आई स्टैंड बाय दैट। बिल्कुल इनको सर एक सवाल का जवाब मुझे और देते सर। आपने आज एक बड़ा सख्त इकदाम भी किया सर, वो मैं उस पे पूरी कौम हैरान थी कि ये क्या हुआ, खुद चीफ जस्टिस हैरान हो गए कि ये क्या हुआ। सर आपके यानी आपसे मुराद पीटीआई के वकील ने चीफ जस्टिस पे एतमाद का इजहार कर दिया, उस पर तो वो बड़े बरहम भी हो गए सर। ये पार्टी पॉलिसी है या वकील को लगा कि नहीं ऐसा कर देना चाहिए? देखें, ये हकीकत है, पार्टी पॉलिसी नहीं है, ये हकीकत है। अब आप जरा फैसले देख लीजिएगा। डाल तो चले इलेक्शन कमीशन पर डाल रहे हैं, लेकिन शाखसाना और इसका फसाद तो बेसिकली सिंबल छीनने से हुआ। मैंने सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब, जब इन्होंने कहा कि आप सरदार क्यों लिखते हो, बड़ी छोटी बात उन्होंने की। ये उनका ताल्लुक नहीं बनता था, इसलिए कि अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ में भी कहा और हमने कबीले बनाए ताकि तुम्हारी पहचान हो सके। और मेरा तो ये हस्बी जद्दी पुश्ती नस्ली जो है, मेरे वालिद साहब सरदार साहब खान खोसा, वो सिग्नेटरी है कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना के साथ जो मर्जर हुआ ट्राइबल एरियाज का, जो पाकिस्तान के साथ हुआ। तो ये हमारी नस्ल हसब ये आपकी बात इसलिए ठीक है, लेकिन सर सवाल कहीं और चला गया, तशना रह गया सर। कर दिया आपने आपको, तशना रह गया सर, अपने आप को एक्सपोज कर दिया काजी फाइज ईसा साहब। अच्छा सर, तशना की रह गई कि आपने फरमाया कि हकीकत तो यही है। चले सर, आप बिल्कुल ठीक, आपके नजदीक हकीकत यही है, लेकिन चीफ जस्टिस पे अब तहरीके इंसाफ का एतबार नहीं है, एतमाद नहीं है, ये पॉलिसी है क्या? ऐसा ही है? बिल्कुल ऐसा ही है, और ये होना भी चाहिए, और इसका मंतकी नतीजा भी बिल्कुल सही है, क्योंकि मैंने उनको मुंह पर कहा जब उन्होंने सिंबल हमसे लिया और 11:30 बजे जाके फैसला सुनाया। सिंबल लेना सबसे बड़ा जो है, ये मैं समझता हूं कि ज्यादती एक सियासी जमात से नहीं, ये पाकिस्तान की 25 करोड़ अवाम के साथ थी, क्योंकि उनको आपने हक राय दही से एक किस्म का महरूम किया सिंबल छीन कर। और ये मैंने उनको मुंह पर कहा कि मैंने कहा कि हम तो जो है लेवल प्लेइंग फील्ड आपके पास लेने के लिए आए थे, आपने तो फील्ड ही हमारी छीन ली है, हमारे कदमों से ही छीन ली है। और मैंने कहा ये फैसला आपका ये जमहूरियत के कत्ल के मुतरादिफ है, ये उन फैसलों में शुमार होगा जो सुप्रीम कोर्ट के उन फैसलों में जिसने मुल्क की तबाही की बुनियाद रखी है। सो सर, ये माफ कीजिएगा, माजरत के साथ मैं अर्ज करता चलूं, बिल्कुल हमारी यही पॉलिसी है। और ये चीफ जस्टिस गुलजार साहब, चीफ जस्टिस गुलजार की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने कहा था कि इमरान खान के केसेस में काजी फाइज ईसा साहब जो उस वक्त सिर्फ जज थे सुप्रीम कोर्ट के, उनको उसका बेंच का हिस्सा नहीं होंगे जो इमरान खान के खिलाफ कोई केस। तो खोसा साहब, अब इसी बुनियाद पे आप दरख्वास्त करेंगे कि चीफ जस्टिस बेंच से हट जाएं अभी जो केस चल रहा है आपका? देखें, आज उन्होंने कहा, एक हमारे जो है न्याजी साहब ने उठ के कहा, उन्होंने जी उसको बरहमी का इजहार किया गया। देखें, बरहमी का इजहार करने की जरूरत नहीं है। जब आप देखें कि जब पिछले चीफ जस्टिस के वक्त में जब ये उठ के कहते थे कि आप ना बैठें और आप बेंच ना बनाएं और ये बेंच ना हो और इस तरह फुल कोर्ट बैठे, और 3-5 और 5-3 और 7-3 में उलझा के इन्होंने जो है सुप्रीम कोर्ट की तज़हीक की, वहां काजी फाइज ईसा साहब खुद जो है उठकर चले गए थे। काजी फाइज ईसा साहब को हमने कहा था कि सारी फुल कोर्ट बैठे। हमने बंदयाल साहब को, चीफ जस्टिस को कहा, जिसका बड़ा एतराज हुआ कि मैं और एतजाज क्यों जाके मिले हैं। ओ भाई, मैं और एतजाज इसलिए कि एतजाज पिटिशनर था, मैं उसका वकील था। और ये मिलिट्री कोर्ट्स के ट्रायल के जुमरे में हमने कहा जी सारे जजेस को बिठाएं ताकि ये फिर दोबारा ना हो जो जिस तरह इलेक्शन के मामले में 14 मई की तारीख दी सुप्रीम कोर्ट ने और उस पर अमल ही ना किया गया। आई विश हमारे पास वक्त होता, लेकिन नाज़रीन जाने से पहले आज की सबसे बड़ी खबर, तहरीक इंसाफ को ऑनरेबल चीफ जस्टिस पर एतमाद नहीं है। आगे क्या होगा? सारे केसेस जाने तो इवेंचुअली उन्हीं के पास है। इस पे इंशाल्लाह अपने अगले प्रोग्राम में बात करेंगे। अभी तक के लिए दीजिए इजाजत, अल्लाह निगहबान।